ये चिड़िया की बेटी कैसे अनजान पक्षी के साथ गप्पे लड़ा रही है। हाँ गौरी, है तो चिड़िया की बेटी ही। चल हम जाकर देखते हैं ये किसके साथ बैठी हुई है। मैं नहीं जाऊंगी, अब तो सीधा रानू से ही बात होगी। वो बड़ी अपनी बेटी की तारीफें करती हुई नहीं थकती। और वो वहां से उड़कर तुरंत ही रानू चिड़िया के पास चले जाते हैं। रानू, अपनी बेटी को स्कूल भेजना बंद कर दे। मुझे तेरी बेटी के चाल चलन ठीक नहीं लग रहे। आप ऐसी बातें क्यों करती हो गौरी? मैंने अपनी बेटी को अच्छे संस्कार दिए हैं। धोरे के धोरे रह जाएंगे सारे संस्कार जब तेरी बेटी जंगल के किसी दूसरे पक्षी के साथ भाग जाएगी। गौरी बहन, आपको ये बातें जेबा नहीं देती। आखिर आपकी भी एक बेटी है। आप मेरी बेटी के बारे में ऐसे क्यों बोलती हो? रानो, तुझसे तो बात करना ही फजूल है। जब तेरी बेटी जंगल के सभी पक्षियों की नाक कटवा देगी ना, तब याद करना गौरी ने क्या कहा था। गौरी कौवी रानो चिड़िया को खूब सारी बातें सुनाकर चली जाती है। स्कूल की छुट्टी का टाइम हो जाता है। चिड़िया की बेटी और गौरी की बेटी वहीं खड़ी होती हैं। तभी गौरी की बेटी कहती है, चिड़िया चिड़िया चलो जल्दी, आज मुझे दूसरे जंगल के पक्षी कौवे कट्टू ने बुलाया है पिज्जे की दुकान पर। हु। वो मेरा इंतजार कर रहा होगा। कोकी, मैं नहीं जा रही। मम्मा ने मुझे किसी अनजान पक्षी के साथ खाने पीने से मना किया है। और तू यहाँ पे मम्मा की बात लेकर बैठ गई। चिड़िया को सोचने का मौका नहीं देती और उसका बैग उठाकर भाग जाती है। फिर गुड़िया को भी उसके पीछे जाना पड़ता है। खा ले चिड़िया, तू तो ऐसे घबरा रही है जैसे पिज्जा के पैसे तुझे देने पड़ेंगे। मैंने खा लिया कोकी, अब जल्दी से घर चलो। फिर वो दोनों पिज्जा खाकर घर वापस लौट जाती हैं। बेटा कोकी, आज तुमने इतनी देर क्यों कर दी स्कूल से वापसी पर? पहले तो माँ की बात सुनकर कोकी घबरा जाती है। फिर बोलती है, मम्मा गुड़िया ने कुछ लेना था अपने लिए, इसलिए लेट हो गया। मैंने कितनी बार कहा है उस गुड़िया से दूर रहा कर। तुझे मेरी बात समझ नहीं आती। उस गुड़िया के साथ तुझे ना देखूं। ऐसे ही गौरी कौवी कोकी पर बहुत गुस्सा करती है। अगले दिन चिड़िया कोकी को लेने स्कूल के लिए उसके घर आती है। तभी गुरी बोलती है, प्यारी चिड़िया, तैयार तो ऐसे होकर आई है जैसे अपने पापा की शादी पर जाना हो। तू आज तो कोकी को लेकर चली जा और दोबारा मेरी बेटी के साथ नजर ना आना। गुड़िया कुछ नहीं बोलती और वो कोकी को लेकर चली जाती है। अगले दिन लूसी कबूतरी के साथ गौरी कौवी बाजार में सब्जी लेने जाती है। वहां जाकर तो गौरी सिर्फ गुड़िया की ही चुगली किए जा रही थी। नंबर की फौराजन लगती है, ऊपर से सुर्ख लाल होंठ। मैंने तो मना कर दिया अपने घर आने से और अपनी बेटी के साथ घूमने से गुड़िया को। वो बात तो ठीक है गौरी, पर रानू अपनी बेटी को जरा भी नहीं डांटती। वो दोनों ऐसी गुड़िया के बारे में बातें कर रही थी कि पीछे रानू सा खड़ी सारी बातें सुन रही थी। है ना, आप भी मेरी बेटी के बारे में ऐसी बातें करती हो? गौरी का तो मुझे पहले ही पता था, लेकिन मुझे आपसे ये उम्मीद नहीं थी। रानू, चाहे लूसी जैसी बात भी कर रही है, लेकिन गौरी ठीक कहती है। रानू, तुम ही मुझे बताओ, आखिर गुड़िया इतना सज सवर कर स्कूल क्यों जाती है? लूसी बहन, जब गुड़िया का जन्म हुआ था तो आप ही तो मेरे घर पर थी। तो आपको याद है आपने क्या कहा था? कितनी प्यारी चांद सी सूरत है इस बच्ची की। मेरी बेटी कुछ नहीं लगाती, वो बचपन से ही सुंदर है। आप क्यों गौरी की बातों में आ गई हो? लूसी के कुछ बोलने से पहले ही गौरी बोल पड़ती है, छोटी थी, लेकिन अब मैं कहती हूँ कोई अपने जैसा गरीब पक्षी देकर ही गुड़िया की शादी कर दे। अगर वो किसी दूसरे जंगल के पक्षी के साथ भाग गई तो सारे जंगल की नाक कटवाएगी। सारे जंगल के पक्षी तू तू करेंगे तुम पर।
آپ کی بیٹی بھی تو میری بیٹی کی ہم عمر ہے، تم کیوں نہیں کر دیتی ہو اس کی شادی؟ اس کے تو پتا ماما صاحب ہیں، وہ تو میری بیٹی ہے، تیری بیٹی کا کون ہے؟ وہ کس کا ڈر کرے گی؟ ہماری ہی بدنامی کرائے گی تیری بیٹی۔ ایسے کہہ کر وہ دونوں وہاں سے چلی جاتی ہے، رونے لگتی ہے اور اپنے گھر واپس آ جاتی ہے۔ مما، آپ رو کیوں رہے ہو؟ کوئی بات ہے؟ نہیں بیٹا، بس تم اپنی پڑھائی میں دل لگایا کرنا اور کوئی بھی ایسا غلط کام نہ کرنا جس سے آپ کی مما کو بدنامی کا سامنا کرنا پڑے، کر میرا نام روشن کرنا۔ رانو ایسے ہی اپنی بیٹی کو سمجھا رہی تھی اور گوری کوی تو دوسرے پکشیوں کے ساتھ چگلیوں میں مست ہوتی تھی۔ ایسے ہی سمے گزرتا جاتا ہے۔ اب گڑیا اور کوکی الگ الگ سکول میں جانے لگتی ہیں اور کوکی کی دوسرے جنگل کے پکشی کالو کوے سے کیے ہوئے دوستی پیار میں بدل جاتی ہے۔ وہ دونوں ندی کنارے بیٹھ کر بھاگ کر شادی کرنے کا پلان بناتے ہیں اور شادی کر کے بھاگ جاتے ہیں جنگل چھوڑ کر۔ گوری کوی آج بہت خوش تھی کیونکہ وہ تو کوکی کا ایک امیر گھرانے میں رشتہ طے کر آئی تھی۔ رانو تم بیٹھی رہو پنکھ پہ پنکھ رکھ کے، میں تو کوکی کا ایک امیر گھرانے میں رشتہ کر آئی ہوں۔ گوری ایسی بات نہیں، جب میری بیٹی کی پڑھائی مکمل ہوتی ہے تو میں اس کے لیے بھی کوئی بھلا بخشی دیکھنے لگتی ہوں۔ تو کیوں کرے گی اپنی بیٹی کی شادی؟ تو نے تو پورے جنگل کی ناک کٹوانے کی ٹھان رکھی ہے۔ ایسا کہہ کر گوری وہاں سے چلی جاتی ہے، کوکی کو خوشخبری سنانے کے لیے اس کا انتظار کرتی ہے، لیکن کوکی تو گھر ہی نہیں آتی۔ شام ہوتی ہے اور اسکول پتہ کرنے جاتی ہے۔ وہ ہر جگہ کھوجتی ہے لیکن اس کے اپنی بیٹی نہیں ملتی۔ پھر اسے مندر کے پجاری سے پتہ لگتا ہے کہ وہ تو ایک کالو کوے سے بھاگ گئی شادی کر کے۔ میں لٹ گئی، میں برباد ہو گئی، آخر میری بیٹی نہیں ہماری ناک کٹوا دی کالو جی، اب میں کیا کروں گی؟ گوری روئے جا رہی تھی لیکن اب کوئی فائدہ نہیں تھا۔ دھیرے دھیرے بات پورے جنگل میں پھیل جاتی ہے اور گوری کوی کی چرچا ہونے لگتی ہے۔ گوری، تم تو ہمیشہ گڑیا کے بارے میں ایسے کہتی تھی، اب تو تمہاری بیٹی نے ہماری بدنامی کرا دی سارے جنگل میں۔ اب دوسرے جنگل کے پکشی ہمیں جینے نہیں دیں گے، وہ تو ہمیں تانے ماریں گے، ان کے جنگل کی بیٹی بھاگ گئی۔ گوری کچھ نہیں بولتی کیونکہ وہ بہت شرمندہ تھی اور روئے جا رہی تھی۔ بھاگنے کی خبر سن کر رانو چڑیا بھی گوری کے پاس آتی ہے اور کہتی ہے، گوری بہن کبھی خود کے گھر میں بھی دھیان دیا ہوتا، اب پتہ چلا دوسرے کے بچوں پر دھیان دینے سے بہتر ہے کہ انسان اپنے بچوں کی طرف دھیان دے۔ اگر تم نے اپنے بچوں کی طرف دھیان دیا ہوتا تو آج تمہارے ساتھ ایسا نہ ہوتا، تم تو ہمیشہ میری بیٹی پر ہی باتیں کرتی تھی اور دیکھو آج تمہاری بیٹی نے وہ سب کر دیا۔ تو پیارے بچوں، آپ کو ہماری کہانی کیسی لگی؟